हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल्स। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे डॉन एडिटोरियल्स और इसकी हेल्प से हम सीखेंगे इंग्लिश। पीस पावर मैंने क्या होता है? अमन की ताकत। पीस पावर मैंने क्या होता है? अमन की ताकत। ये जो आर्टिकल्स है ये है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो क्लैशेस हैं उनके दरमियान लिखा गया है। कहता है फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया के लिए इट इज गन, ये गन्ने हैं, बंदूकें हैं। एंड नॉट डायलॉग दैट मस्ट फॉल साइलेंट। कहते हैं इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो जंग हो रही है, जो एक दूसरे के दरमियान जो जंग हो रही है वो अब बातचीत के जरिए खामोश होनी चाहिए, कि अब ये ख़त्म होनी चाहिए। इन ए पॉजिटिव मूव, कहता है जो मुस्बत इकदामात में, द फर्स्ट पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, कहता है जो पहला अवामी राबता, सिंस द मे से पहले, क्लैशेस जो लड़ाई है, फाइट है बिटवीन टू नेबर्स, दो कंट्रीज के दरमियान, हैज़ रिसेंटली हाल ही में टेकन प्लेस, जो सामने आई है। कहता है रिसेंटली हाल ही में जो है वो सामने आई है। रिसेंटली क्या है? ये एडजेक्ट, ये एडवर्ब है। रिसेंटली एडवर्ब है। हैज़ टेकन ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। On Tuesday, मंगल की रोज, over 200 Indian Sikh pilgrims set foot on ये एक idiom है, Pakistan soil via the Wagah borders to participate in Baba Guru Nanak Dev's 556th birth anniversary celebrations। कहता है मंगल की रोज 200 जो इंडियन सिक्स पिलग्रिम्स हैं, जो हजाजुल कराम्स हैं, उन्होंने कदम रखा, सेट फुट ऑन, कदम रखा, पाकिस्तान सॉइल, पाकिस्तान की सरजमीन पर, वाया बॉर्डर, वागा बॉर्डर, वाया वाया वागा बॉर्डर के जरिए। टू पार्टिसिपेट, उन्होंने शिरकत की, बाबा गुरु नानक डीव्स 156 बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन, जो सालाना तकरीबात होती हैं उनमें उन्होंने शिरकत की है। In the past six months, India had restricted Hindu and Sikh devotees travel to Pakistan। कहता है पिछले 6 मंथ से इंडिया हैड रिस्ट्रिक्टेड ये पास्ट की बात हो रही है, पास्ट परफेक्ट टेंस। कहता है उन्होंने हिंदू और सिख्स के ज़ायरीन को पाबंदी लगाई है पाकिस्तान का सफ़र करने में, ट्रैवल टू पाकिस्तान, पाकिस्तान का सफ़र करने में। द लेटर कंट्री, कहते बाद में आने वाली कंट्री, लाइक पाकिस्तान, हो एवर, ताहम, हैज़ इशूड, उन्होंने जारी किए हैं। ये प्रेजेंट की बात हो रही है, पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, हैज़ यूज्ड प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और उसके बाद थर्ड फॉर्म यूज हुई है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। 250 visas for the 10 days festivities। कहता है पाकिस्तान ने ना जो 10 रोज़ा तकरीबात के लिए जो वीज़ा है, 150 वीज़ा उन्होंने जारी किए हैं। डिस्प्लेइंग ए मैच्योर अप्रोच, जो दिखाता है एक समझदारी और संजीदा रवैया जो है वो दिखाता है। द रेमिनेंट्स ऑफ बुद्धिस्ट, सिक्स एंड हिंदू हिस्ट्री आर एम्बेडेड क्रॉस पाकिस्तान। कहते हैं बुद्धा, सिक्स और हिंदू के जो तारीखी आसार हैं, रेमिनेंट्स माने आसार, कहते हैं वो पाकिस्तान में पाए जाते हैं, आर एम्बेडेड पाए जाते हैं। देयर इज ए लिटिल चॉइस, यह कहता है ये कम ही चॉइस है, दैट बट टू एग्री के मुत्तफिक इत्तफाक करने पर। दैट सिविलाइज नेशन, जो मजहब कौमें होती हैं, जमहूरियत पसंद जो कौमें हैं, डिस्पाइट देयर बोन्स ऑफ कनेक्शंस मैंने क्या होता है? कंट्रोवर्सीज, इख्तलाफात के बावजूद भी,
functions on act upon the principles of mutual respect and regard. کہتا ہے وہ باہمی عزت اور وقار کے اصولوں پر عمل کرتی ہے فار کامن ہیریٹیج عام ورثے کے لیے. The BJP leads dispensation politics of majoritarianism is finally losing its sheen due to governmental failures in India. کہتے ہیں بی جے پی کی قیادت والی جو حکومت ہے ان کی جو اکثریت والی سیاست ہے میجورٹیرینزم اکثریت والی سیاست کہتے ہیں آخر کار وہ اپنا جو چمک دمک ہے وہ کھو رہی ہے ڈیو ٹو گورنمنٹ انڈیا کی گورنمنٹ کی ناکامی کی وجہ سے. ڈیو ٹو یہ پریپوزیشن ہے. سیڈلی افسوسناک طور پر یہ ایک ایڈورب ہے. آرڈینری سٹیزن عام شہری آن ادر سائڈ دونوں طرف سے پرٹیکولرلی ڈیوائیڈڈ فیملیز ان کی جو فیملیز ہیں وہ ڈیوائیڈ ہو گئی ہیں ہیو بین ہیلڈ ہاسٹیج اور ان کو یرغمال بنایا ہے ٹو ہارڈ لائن ایسپائریشن سخت موقف پر اینڈ ریزلٹینٹ اور جس کا نتیجہ یہ دیٹ فرکشن جو کشیدگی جو سے وہ بڑھ گئی جس کے نتیجے میں جو کشیدگی ہے وہ بڑھ گئی فار ٹو لانگس بہت لمبے عرصے سے. دس ہیز ڈیمیج کہتا ہے اس نے تباہ کر دیا ہے انڈیاز کی امیج کو. ہیز ڈیمیج یہ بھی پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہے اور اس کے ساتھ تھرڈ فارم یوز ہوئی ہے. انڈر دا شیڈو آف ہندوتا کے سائے کے نیچے انڈیا کی امیج کو بھی اس نے تباہ کر دیا ہے. اینڈ ہنڈریڈ اور رکاوٹ ڈالی ہے پروگرس ترقی میں. گیون دا پریزنٹ ٹینشن موجودہ جو پریزنٹ کشیدگی کو دیکھتے ہوئے گیون اس میں یہ جیرنڈ یوز ہوا ہے. گڈ ویل تھرو ٹریڈ کہتے ہیں اچھے جو تعلقات ہیں وہ ٹریڈ انٹرٹینمنٹ اسپورٹس اینڈ کلچر ڈپلومیسی میں بھی ہارڈ یہ کہتا ہے یہ بہت مشکل ہے اس کو حاصل کرنے میں. بٹ کورس کریکشنز یہ کورس کریکشن یہ نان فریز ہے. کہتا ہے لیکن جو اصلاحات جو حالت کی اصلاح ہے کین بگین وہ شروع کی جا سکتی ہے کس کے ذریعے پروموٹنگ کہ پروموٹ کریں ریلیجیس ٹورزم سیر و سیاحت اسپیشلی خاص طور پر یہ بھی اسپیشلی ایڈورب ہے. ایز سائٹ had held scared Muslims, Sikhs and Hindus are found on both sides of the border. کہتے ہیں جو حالت کی اصلاح ہے وہ شروع کی جا سکتی ہے کہ پروموٹ کریں ریلیجیس ٹورزم کو خاص طور پر جو دونوں سائڈز ہیں مسلمز سکھس اور ہندوز کے مقدس جو مقامات ہیں وہ آر فاؤنڈ پائے جاتے ہیں آن بعض سائڈ دونوں طرف بارڈر کے دونوں طرف. Public diplomacy lowers temperatures and break down barriers that prevent collective prosperity. کہتے ہیں عوامی جو سفارتکاری ہے وہ کشیدگی کو کم کرتی ہے لوور ٹمپریچر کشیدگی کو کم کرتی ہے اینڈ بریک ڈاؤنس اور ختم کرتی ہے بریک ڈاؤنس میں نے ختم کرتی ہے بیریئر سے رکاوٹوں کو دیٹ پریونٹ اور روکتی ہے کلیکٹیو اجتماعی خوشحالی کو بھی روکتی ہے. سو فار اب تک انڈیا از ایڈمنٹ کہتا ہے انڈیا جو ہے وہ ہٹ درمی پر ہے اباؤٹ پلئنگ پولیٹکس اور سیاست کھیل رہا ہے اوور ویزا فار پاکستان کی ویزا کے لیے. بٹ پاکستان شوڈ کنٹینیو اٹس سپورٹ فار پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کہتے ہیں پاکستان کو نہ جاری رکھنی چاہیے اپنی حمایت لوگوں کے درمیان لوگوں کے رابطے کے لیے. کہتا ہے لوگوں کے درمیان رابطہ قائم کر کے ان کو حمایت جو سے وہ جاری رکھنی چاہیے کیپنگ اٹ سیپریٹ اور اسے علیحدہ رکھنا چاہیے فرام دا ایج اولڈ پرابلم جو بھی پرانے مسائل ہیں ان کو علیحدہ سے رکھنا چاہیے. دیٹ پلیگ جو متاثر کرتے ہیں افیکٹ کرتے ہیں دا ٹو کنٹریز دونوں ملکوں کو. ریوائونگ اس میں جیرن یوز ہوا ہے دا ٹریول اکانومی ود اوور ہالڈ ریگولیٹری اینڈ
ऑफिशियल फ्रेमवर्क कहता है रिवाइविंग मैंने दोबारा बहाल करके सैर व सियाहत वाली मुआशियत को दोबारा बहाल करके नए और मौसर रेगुलेटरी इंतजामी व कानूनी जो ढांचे हैं विल प्रमोट प्लुरलिज्म। प्लुरलिज्म कहता है कि क्या होता है कि दूसरी कौमों की मजहबी और रिलीजियस का एहतराम करना। कहता है वो एहतराम जो है वो बढ़ेगा एंड रीजनल हारमनी और लाकी हम हम आहंगी एंड सोशियो इकोनॉमिक सियासी और समाजी तरक्की एंड बिल्ड और तमीर करेगा ए रीच एक भरपूर कल्चर मिलियो। कल्चर मिले सकाफती माहौल को पैदा करेगा। बिल्ड मैंने क्या होता है पैदा करना। अबव ऑल उससे बढ़कर इट विल डिफ्यूज ये खत्म करेगा। वार लॉबीज मैंने क्या होता है कि वार लॉबीज ऐसे लोग जो जंगों को बढ़ाते हैं, ऐसे ग्रोह जो जंगों को बढ़ाते हैं इन बहुत कंट्रीज दोनों मुल्कों में। कहता है उससे बढ़कर ये खत्म कर देगा जो लोग जो वो ग्रोह जो होते हैं जो जंगों को बढ़ाते हैं इन दोनों कंट्रीज के दरमियान। So please subscribe this channel and share Learn English with Zishan Ali.